बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं खैर रमज़ान, मैं हूँ हिना आदिल और मैं हूँ अली अनीक सैयद। उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे और आपका रोज़ा अफ्तार की जानिब बढ़ रहा होगा और उम्मीद है कि आपका जो गुज़श्ता रमज़ान गुजर चुका है वो अच्छा गुजरा होगा और तकरीबन आधा ही बाकी रह गया है और कुछ ही रोज़े हैं जिसके बाद हम आखिरी अशरे में दाखिल हो जाएंगे। और आखिरी अशरे में बिल्कुल पता नहीं चला और आप देखें ना, अब उल्टी गिनती शुरू हो गई। अक्सर हमारे प्रोफेसर साहिबान कहते हैं कि अब वो गिनती शुरू हो गई जिसमें आप कहते हैं कि अब 13 रोज़े रह गए हैं, अब 12 रोज़े रह गए हैं। जनाब जितना भी वक्त है इस माह बाबरकत का, उसमें जितनी रहमतें जितनी बरकतें समेट सकते हैं समेट लीजिए। बहुत कम वक्त बाकी रह गया है और फिर उसके बाद हम डेफिनेटली ईद की खुशियां जो है वो सेलिब्रेट करेंगे और फिर आप जरूर रमजान को मिस करेंगे। देखा बाजारों में तो रश है इस वक्त। अगर आप बाजार जाएं ये सोच करके आज वीकडे है तब भी आपको इतना रश मिलेगा कि आप सोचेंगे कि शायद कल ही ईद है, वीकेंड है और कल ही ईद है, आज चांद रात है। इसी तरीके से हम सेलिब्रेट किया करते हैं जी अपने तमाम त्योहारों को, खासतौर पर जो ईद है उनकी तो खुसूसी खुशी होती है, हमारा तोहफा होता है जी रमज़ान के बाद ईद का। और अल्लाह ताला जो हमारे बाकी रोज़े बचे खैर आफियत से हमें उन्हें मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए। और हम जिस तरह से डेली डिस्कस कर रहे हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पर, ख़ास तौर पर हम माशरती इशूज़ पर बात करते हैं जिससे आपको पता हो कि हुकूकुल्लाह भी हैं, हुकूकुल इबाद की क्या अहमियत है, उस पर भी हम बात किया करते हैं। जनाब आज के जो हमारे मेहमानान गिरामी उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोफेसर नासिर महमूद साहब, हमें ज्वाइन करेंगे प्रोफेसर फहद अली काज़मी साहब, और जो हमारी तीसरी गेस्ट हैं उनका तारुफ मैं नहीं करवा सकती, वो किसी तारुफ की मोहताज ही नहीं है। जनाब हमारे साथ आज मौजूद हैं अज़रा आफ्ताब साहिबा, पाकिस्तान की नामवर सीनियर अदाकारा हैं और जिन्होंने टेलीविज़न, थिएटर और फिल्म में अपनी जानदार अदाकारी से नाजरीन के दिल जीते और रेडियो में भी क्या काम किया काबिल तहसीन है। वो अपनी फितरी अदाकारी, मतनवू किरदार और गहरी तासीर के बाइस शोबिज़ इंडस्ट्री में एक मोतबर नाम रखती हैं और कई दहाइयों पर मुहित अपने करियर में उन्होंने रांझा रांझा कर दी, मेरे पास तुम हो, सरे राह, घिसी पिटी मोहब्बत, थोड़ा सा हक और खुदा और मोहब्बत जैसे मशहूर ड्रामों में यादगार किरदार निभाए और अपनी मुनफरिद अदाकाराना सलाहियतों से नाजरीन को महसूस किया। मैडम हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं अज़रा साहिबा? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी तारीफ़ कर दी बेटा। मुझे ये कुछ भी नहीं है, जो आपका काम है उसके आगे तो काम तो मैंने ज़्यादातर किया है, रेडियो पे किया है मुल्तान में और टीवी पे किया है कोयटा में 40 साल। आप यकीन करें 40 साल में कोई दिन ऐसा नहीं था जिस दिन मैंने कोई मतलब रिकॉर्डिंग ना की हो। तो अल्लाह का बड़ा करम है। मेरे आपने चंद ड्रामों के नाम लिए हैं, मेरे ख्याल है कि मेरे पास मैं जहाँ तक अंदाज़ा है 600-700 तो की हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये फील ऑनर्ड कि आप खैर रमज़ान में हमारे लिए ख़ास मेहमान बनकर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। बहुत से सवाल हैं आपसे पूछने वाले क्योंकि आपका जो एक तवील सफ़र है उसमें आपने न्यूज़ से एंटरटेनमेंट की जानिब रुख किया है। तो न्यूज़ मैंने इसलिए पढ़ी कि मेरे बड़े भाई थे आज़म खुर्शीद साहब, आप तो नहीं जानते होंगे, उनकी डेथ हो गई है। वो जनरल मैनेजर थे पीटीवी लाहौर के, इस्लामाबाद के, कोयटा के रहे। तो वो मुझे कहते थे कि टीवी पर नहीं आना। अच्छा। तो इसलिए मैं अपने भाई की वजह से नहीं आती थी। लेकिन जब मेरी शादी हो गई, मेरे शौहर आफ्ताब अहमद ख़ान, खुदा उन्हें गनी की रहमत करे, वो 6 अगस्त को फौत हो गए हैं। तो आप यकीन करें उन जैसे ही शादी हुई तो मुझे उन्होंने कहा कि तुम कर सकती हो काम, मेरी इजाज़त। तो उसके मैं ये जो मेरी एक्टिंग का सिलसिला है ये मैं अपने शौहर को दूंगी, इसका मतलब क्रेडिट। तो ये उनकी इजाज़त थी। तो फिर जब मेरे शौहर की इजाज़त थी तो मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं। तो मैडम रमज़ान कैसा जा रहा है? बहुत अच्छा, अल्लाह का बड़ा करम है। सुबह 3 बजे उठती हूँ, तहज्जुद पढ़ती हूँ, फिर उसके बाद सहरी करते हैं, नमाज कुरान शरीफ पढ़ के फिर सच्ची बात है मैं दोबारा सो जाती हूँ। सबकी ये रूटीन आजकल बनी हुई है। प्रोफेसर साहब 16वां माशाल्लाह से रोज़ा हो गया है, कैसा जा रहा है? अल्लाह का बड़ा करम है, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और प्रोफेसर फहद आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह ताला का बड़ा फजल करम है। थोड़ा बिजी रहा, हेक्टिक रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा फुल ऑफ एनर्जी, बहुत मज़ा आया। जिम्मेदारियां आपकी बढ़ती चली जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता, आगे बढ़ते चले जाएंगे। चलिए जी, हमारे साथ एक और भी स्पेशल हमारे गेस्ट हैं, लेकिन उनका तारुफ जो है वो हम ब्रेक के बाद ही कराएंगे। और जनाब आज ज़रा अपने प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं जिस हस्ती पाक का हम तस्करा करेंगे, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब तरीन हस्ती हैं,
آپ کے علم کا مرتبہ یہ ہے کہ 2000 سے زائد احادیث ان سے مروی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال پاک کے بعد آپ درس دیا کرتی اور حج کے موقع پر جب مکہ مکرمہ جاتی تو لوگ ان سے باتیں سیکھتے, مسائل کا حل جانتے. آج ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور فضیلت کے حوالے سے گفتگو کریں گے اور ساتھ ساتھ تعلیم نسواں پر بھی بات کریں گے. موجودہ وقت میں کتنی زیادہ ضرورت ہے. جو مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو ہمارے پروفیسر صاحبان ہیں, عزیزہ صاحبہ بھی ہیں, ہم اس موضوع پر آج ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں. بالکل, اور پروفیسر صاحب آپ سے شروع کریں گے. آپ بھی پاک بی بی کی جو سیرت ہے اس پر روشنی ڈالیے. بسم اللہ والحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعہ ومن والا. دیکھیں, جو محبوب خدا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کی شان میں انسان کیا کہہ سکتا ہے. آپ کا مقام و مرتبہ یہ بہت بڑی بات ہے جس پر آپ خود بھی ناز کرتی تھیں کہ آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبت تھی. یعنی آپ دیکھیں نا, جن کی محبت ایمان ہے وہ اگر کسی سے محبت کریں اور اس کا اظہار کریں اور اعلان کریں اور سب میں کریں, اور ارد گرد سوسائٹی کا ہر فرد جانتا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے محبت کرتے ہیں, تو کیا ان کی شان ہوگی. آقا علیہ السلام کی ازواج مطہرات کے لیے تو ویسے رب ذوالجلال نے اعلان فرما دیا, یا نساء النبی لستن کاحد من النساء, اے نبی کی بیویوں تم باقی عورتوں جیسی نہیں ہو, تم محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے پاس آرام پاتے ہیں, رسول اللہ تمہارے پاس راحت پاتے ہیں. دیکھیں نا, جو میاں بیوی کا رشتہ اللہ نے بنایا اس میں رب ذوالجلال نے بار بار ارشاد فرمایا, ہم نے تمہیں ازواجن بنایا, جوڑے بنایا تاکہ تم ایک دوسرے سے راحت پاؤ. تو جن سے رسول اللہ کو راحت ملتی تھی ان کا مقام یقیناً کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا. اور پھر حضور کے ازواج میں ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایکسیپشن ہے. جی ہاں, رسول اللہ کی ازواج میں ام المؤمنین سیدہ خدیجہ ایکسیپشن ہے. ان کا مقام و مرتبہ تو خود سیدہ عائشہ نہیں کلیم کرتی تھیں, لیکن جو باقی ازواج تھیں ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب ترین تھی. حضرت جی وہ اس لیے کہ وہ تجارت کرتی تھیں اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی تجارت سنبھالتے تھے. جب وہ ان کی ایمانداری سے اتنی زیادہ متاثر ہوئیں تو انہوں نے ان سے درخواست کی کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. اور اس وقت حضرت ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 25 سال کے تھے اور وہ 40 سال کی تھیں. آپ یقین کریں, انہوں نے خود انہیں کہا تھا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. یہ بہت بڑی بات ہے. یعنی ہم تو بار بار کہتے ہیں لیکن ان ازواج کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہوا تھا رسول اللہ کے لیے, رسول اللہ کے لیے منتخب کردہ تھیں. دیکھیں, ایک چیز تو ہمارے ناظرین کلیئر کر لیں, اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کے نور مبارک کو بھی چنیدہ افراد میں رکھا, چنیدہ گروہوں میں رکھا. یہ واضح احادیث ہیں کہ اللہ نے جب بھی مخلوق کو بنایا فجعلہم فی فرقتین, ان کے دو گروہ جب بننے لگے مخلوق کے, فجعلنی فی خیر فرقۃ منہ, تو جو بہتر گروہ ہوتا اللہ مجھے اس میں رکھتا. پھر ان کو قبائل میں تقسیم کیا, فجعلنی فی خیر قبیلۃ منہ, تو جو بہتر قبیلہ ہوتا تھا اللہ میرا نور اس میں رکھتا تھا. پھر ان فجعلہم فی بیوتہم, پھر ان کو گھروں میں تقسیم کیا, فجعلنی فی خیر بیت منہ, تو جو بہترین گھر تھا اس میں میرا نور رکھا. تو آقا علیہ السلام کے نور کا اتنا پروٹوکول تھا, تو جب آقا کا نور اور جسم مبارک دونوں ہی اس دنیا میں تھے تو اللہ نے ایسی کسی چیز کو حضور علیہ السلام کے قریب آنے نہیں دیا جس میں پاکیزگی اور طہارت کا وہ درجہ نہ ہو جو رسول اللہ کی شایان شان ہے. تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کاشانہ اقدس میں یہ جب ہوتی تو حضور کو بہت راحت ہوتی تھی. آقا علیہ السلام کے صحابہ انتظار کرتے تھے کون سا دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ کے گھر ہوگا. اپنے تحفے اور ہدایہ اس دن رسول اللہ کی طرف بھیجتے تھے لمردات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آقا علیہ السلام کو راضی کرنے کے لیے. اور آج تک میرے آقا جس حجرے میں آرام فرما رہے ہیں وہ وہی حجرہ ہے جس میں رسول اللہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہتے تھے. اور میں ایک بات آپ کو اور بتاتی چلوں کہ میں 3 سال سعودی عرب رہی ہوں. آج کل تو انہوں نے وہ کور کر دیا ہے. میں نے ان گناہگار آنکھوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سونے کی جالیاں ہیں اور ان میں 3 سوراخ ہیں, درمیان میں بڑا ہے, سائڈ پہ چھوٹا ہے, دوسری سائڈ پہ بھی چھوٹا ہے. جو بڑا ہے وہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کا روضہ مبارک ہے اور ساتھ میں حضرت ابو بکر صدیق ہیں اور دوسری طرف حضرت عمر فاروق ہیں. اور میں نے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے اس جگہ نماز پڑھی ہے جہاں پر ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ فرمایا کرتے تھے. ماشاءاللہ میں بہت خوش قسمت ہوں. سبحان اللہ. بالکل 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 آپ ہیں. فاض صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور آغاز میں ایک بات، اور یہ ہمارے پلیٹ فارم یہ پیغام روز ہی دے رہا ہے، ہم نے اپنے ہیروز کو سیلیبریٹ کرنا ہے. نمبر 1 اپنے ہیروز کو سیلیبریٹ کرنا ہے. نمبر 2 سیکٹیرینزم سے بچنا ہے. ایک یونیفائیڈ ہول. امت کو سب سے زیادہ نقصان ہیروز کی تقسیم کے اوپر ہوا ہے، اور اس پلیٹ فارم سے اور جدھر جدھر بھی ہماری آواز جا رہی ہے، میں دست ادب جوڑ کر سب لوگوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا. آج جو پہلی روایت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ہماری حدیث کی دنیا کے فقہ کی دنیا کی سب سے بڑی اتھارٹیز میں سے ایک اتھارٹی، جناب علی المرتضیٰ اور جناب عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے. کسی شخص نے کوئی معیار سے ادنا بات کر دی بی بی عائشہ صدیقہ کے حوالے سے، مولا علی جلال میں آ گئے، جناب عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے، فرمانے لگے تم دھتکارے ہوئے ہو، بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ دنیا اور آخرت میں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ ہیں. میں ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں، اور وہ میسج یہ ہے کہ اگر تعصب کی اینک ہے تو وہ اتار دیں، محبت کی اینک ہے تو وہ لگا لیں. محبت کی اینک اگر ہم لگائیں گے تو ہمیں محبت نظر آئے گی، اور اس امت کو جوڑنا اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم نے جو خانے بنائے ہیں خانوں کو توڑ دیں. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. اب میرا دوسرا اینگل بھی، تاکہ لوگوں کو یہ بھی اتھارٹی کے ساتھ پتہ چل جائے. مولا علی کے بارے میں سوال ہوا، مولا علی کی شہادت ہو چکی تھی، اور ہو سکتا ہے وہ کسی کے ذہن میں کوئی بات ہو. بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، فرماتی ہیں تم اس ہستی کے بارے میں مجھ سے پوچھتے ہو جو سرکار دو عالم کے ساتھ سب سے زیادہ جن کا محبت کا تعلق تھا، اور ان کی بیٹی کا سب سے زیادہ خواتین میں محبت کا تعلق تھا. اور علی المرتضیٰ وہ ہیں جو ہر وقت قیام کرتے تھے، صائم الدہر رہتے تھے، جو روزہ رکھنے والوں میں سے تھے. تو یہ میسج ہم نے میسج کو دینا ہے. اچھا اب تھوڑی سی دوسری بات بھی میں آغاز میں کروں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیوی کے جو لاڈ اٹھائے ہیں نا، وہ ایک بہت بیوٹیفل سٹوری ہے. اور ہسبینڈ اور وائف کا جیسے ابھی بات ہوئی کہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے بعد جو ایک آئیڈیل کپل ہم دیکھتے ہیں، اور یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ نے شاید زیادہ خدمت کی ہے، اور بی بی عائشہ کے ناز آقا نے اٹھائے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آقا نے ان کو نرچر کیا ہے، نرش کیا ہے، اور انہوں نے یہ بی بی کے بعد، بی بی خدیجہ کے بعد باعث اطمینان، باعث راحت بنی ہے. یہ وہ نکاح ہے نا بی بی خدیجہ کے بعد پہلا نکاح. کبھی ایسا ہو رہا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ ہسبینڈ اور وائف کا آنریبل کپل ہے، کہا کہ کوئی چلیں دوڑ لگائیں، دوڑ کا مقابلہ ہو جائے. تو بی بی عائشہ سلیم اینڈ سمارٹ ہیں سرکار دو عالم سے. یہ وہ ہمارے جسٹس صاحب کا جملہ میرے ذہن میں آ رہا ہے، میں یہاں پہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، پروفٹ کی سپیڈ سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. ویسے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا لفظ ہے، اس لیے انہی کے اس سے بول رہا ہوں. پروفٹ سیاح لامکاں ہیں، ان کی سپیڈ تو عرش تک ہے، لیکن دنیاوی طور پہ جب وہ ریس لگائی گئی تو بی بی آگے نکل گئی، اور پھر 1 سال 2 سال گزرے تو سرکار دو عالم نے پھر کہا عائشہ دوڑ ہو جائے. بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں اس وقت تھوڑی میں ہیلدی ہو گئی تھی، تو سرکار دو عالم آگے نکل گئے، اور پھر سرکار دو عالم نے ہلکا سا ٹیپ کر کے کہا یہ اس دن کا بدلہ ہے، وہ جو اس دن ریس ہو رہی تھی. تو یہ دیکھیں نا، یہ ہیومن اینگلز ہیں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بی بی عائشہ، مسجد نبوی، حجرہ تو ساتھ ہی جیسے آپا نے کتنا خوبصورت بیان کیا. اللہ ہمارے سینئرز کا سایہ تا دیر ہمارے پہ باقی رکھے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہاں پر صحابہ جو ہیں، اور یہ افریقن صحابہ ہیں، اور یہ اپنا کوئی کلچرل ایکسپریشن وہاں پہ پریزنٹ کر رہے ہیں، اور وہاں پر وہ اپنا خاص انداز کے ساتھ تلواروں کے ساتھ کلچرل ڈانس ہو رہا ہے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ سے،
آپ دیکھنا چاہیں گی کہ یہ کیا پرفارمنس ہو رہی ہے؟ تو بی بی نے جیسے نوٹ کیا ہوگا، تو سرکار دو عالم نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردے کو سرکایا. اب دونوں ہسبینڈ اور وائف جو ہیں وہ ایک آنریبل انٹیمیسی ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں، اور وہاں پہ کلچرل پرفارمنس ہو رہی ہے. اور وہ صحابہ کیا کلچرل پرفارمنس کر رہے ہیں؟ افریقن محمد عبد الصالح، محمد عبد الصالح، محمد عبد الصالح. اور وہ جو ہے ایک بڑا خوبصورت سا ایک آنریبل سا منظر ہے. تو ہم نے یہ بھی اپنے مذہبی، ہم سب گناہ گار ہیں، ہم سب گناہ گار مسلمان ہیں، لیکن یہ میسج دینے ہیں. ہسبینڈ اور وائف کا ریلیشن شپ کوئی سخت ریلیشن شپ نہیں ہے. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات، بی بی عائشہ صدیقہ کے ساتھ ان کا تعلق، ہم نے آج کے ہسبینڈز کو، آج کی وائفز کو یہ تعلق بتانا ہے کہ آپ نے ویسٹ کی طرف نہیں دیکھنا. 1400 سال پہلے ایسی آنریبل خوبصورت ایگزامپلز فیملی یونٹ کی سرکار دو عالم اور بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ نے ہمیں عنایت فرمائی ہے. بے شک بے شک، بڑی بڑی ابھی کچھ دیر پہلے آپ اپنے ہسبینڈ کا ذکر کر رہی تھیں اور آپ نے بتایا کہ یہ ان کی بدولت تھا کہ جی بالکل، میرا نام اگر ہے، دنیا مجھے جانتی ہے تو میرے ہسبینڈ کی وجہ سے، کیونکہ میرے بھائی جنرل مینیجر تھے جیسا میں نے بتایا، تو وہ مجھے کہتے تھے ریڈیو پہ کام کر لو، ٹی وی پہ نہیں کرنا. تو لیکن جب میری شادی ہو گئی تو پہلے ہی دن انہوں نے مجھے کہا کہ تمہیں اتنا کہتے ہیں، تم نے ضرور کام کرنا ہے ٹی وی میں، میری طرف سے اجازت ہے. وہ تو ویسے عمومی طور پہ کہا جاتا ہے نا، ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. یہ الٹ ہے، ایک کامیاب آپ خاتون ہیں تو آپ کے شوہر کا آپ کے اس کے پیچھے ہاتھ ہے. ابھی 6 اگست کو ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، جو میرے لیے بہت ہی مطلب اللہ تعالیٰ غری کے رحمت کرے ان کو. آمین. اور جس طریقے سے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ آج کل کے جو کپلز ہیں انہیں کتنی زیادہ ضرورت ہے لیسن لینے کی. 1400 سال پہلے ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں. آج کل تو ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، سچی بات ہے. بالکل ایسے ہی. مطلب اللہ کرے سب میں محبت ہو، سب پیار سے رہیں میاں بیوی. یہ تعلق ہی پیار کا ہے، یہ تعلق ایک دوسرے کی عزت کا ہے. آج کل تو مقابلے کی فضا ہے. ہاں آج کل مقابلہ ہے، نو ڈاؤٹ. اچھا تو یہ بتائیے گا کہ کتنا ضروری ہوتا ہے کہ کسی جو خاتون ہے، کوئی لڑکی گھر میں، اس کو پڑھانا کتنا ضروری ہے؟ تعلیم بہت ضروری ہے. اگر آپ کی بچی پڑھے گی تو آپ کی قوم پڑھے گی. آپ یقین کریں، میں ابھی وومن ڈے تھا، مجھے وہاں بلایا گیا تھا ایز اے چیف گیسٹ. آپ یقین کریں عورتیں ہی تربیت کرتی ہیں خاندانوں کی. ماں بیٹی کی کرے گی تو بیٹی آگے اپنے بچوں کی کرے گی. اس طرح دنیا میں جو اچھی مطلب مائیں ہیں نا، وہ اچھے اپنی، میری یہ ایک میسیج ہے میری پبلک کو اور آپ سب کو کے لیے بھی، کہ ماؤں کو چاہیے اپنی بیٹیوں کی تربیت اچھی کریں تاکہ وہ آئندہ پاکستان کو اچھے لوگ دے سکیں. واہ واہ، کیونکہ ایک نسل کو آپ پڑھا رہے ہیں جب آپ ایک بیٹی کو پڑھا رہے ہیں، اور آج کل کے دور میں خاص طور پہ بہت زیادہ. اور آج کل تو اتنی افراتفری ہے، I'm sorry to say، کہ بالکل اس چیز کی پرواہ نہیں ہے. ماں بیٹی کی عزت نہیں کرتی، بیٹی ماں کی عزت نہیں کرتی. مطلب جب بیٹی ماں کی عزت نہیں کرے گی تو مجھے بتائیے پھر معاشرہ کہاں جائے گا؟ بالکل بالکل بالکل. بڑی ماں تو ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے. تو بالکل ٹھیک. تو پروفیسر صاحب جانے سے پہلے، بریک پر جانے کا وقت ہو گیا ہے، اور جانے سے پہلے آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں؟ میں یہی ایک چیز کہوں گا کہ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے، تو جو ام المؤمنین ہے، سارے مومنوں کی جنت جن کے قدموں کے نیچے، وہ رسول اللہ کی ازواج ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قرآن نے ان کو یہ ٹائٹل کسی کا ایسا نہیں ہے جس میں کوئی اختلاف کر سکے یا کوئی فرقہ بازی جس کا بار بار شاہ جی پیغام دیتے ہیں. اور بہت ہی خوبصورت پیغام ہے کہ ہم نے ان ہستیوں کو تقسیم نہیں کرنا. رب ذوالجلال نے خود فرمایا وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج امت کی مائیں ہیں. اور منع کر دیا وَلَا أَن تَنْكِحُوا أَزْوَاجَهُ مِن بَعْدِهِ أَبَدًا. ویسے کوئی خاتون ہو، اس کے خاوند کی ڈیتھ ہو جائے، میں ویسے آپ سے تعزیت بھی کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صبر عطا فرمائے، آپ کے شوہر کی وفات کو ان کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ایک خاص وقت ہوتا ہے خواتین کا، وہ عدت گزر جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. رسول اللہ کی ازواج حضور کے وصال کے باوجود حضور کے نکاح میں قیامت تک نہ ان کی عدت ہے نہ ان کا نکاح ختم ہوتا ہے. آقا علیہ السلام کے تعلق میں قیامت تک ہے. سبحان اللہ. بڑی خوبصورت ہماری ڈسکشن چل رہی ہے جی، اس کو ہم کنٹینیو کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک پر جاتے ہیں، خیر رمضان میں کچھ دیر میں واپس آتے ہیں.
ختم رسول کعبہ مقصود توئی تر صورت ہر چے ہست موجود توئی آیات کمال حق آیا نست بتوں ذات کے در پردہ نہابود سہانی رات تھی سہانی رات تھی اور پرسکون زمانہ تھا صلی اللہ اثر میں ڈوبا ہوا جذب عاشقانہ تھا صلی اللہ انہیں تو عرش پہ محبوب کو بلانا تھا تو لب تھی دید کی اور معراج کا بہانہ تھا سرلا مکان سے طلب ہوئی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکان سے طلب ہوئی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سرلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی اج کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ کوئی حد ہے ان کے عروج کی اور بڑی پیاری بات ذرا توجہ کیجئے گا عرش کے نزدیک پہنچے جب شہ ہر دو سرا دل میں چاہا نالین کو میں کر لوں پاؤں سے جدا یک با یک وحدت کے پردے سے لگی آنے صدا کیوں رکے آؤ میں نالین احمد مجتبی چاہتا ہے عرش ان کو طالب نالین ہے چوم لینے دو انہیں نالین یہ بے چین ہے عرض کی حضرت نے حق سے اے میرے پروردگار تیرے اس لطف و کرم پر میرا جانو دل نثار حکم موسیٰ کو ہوا کہ ننگے پاؤں آتور پہ اور مجھ سے یہ میں نہ لین آؤ عرش پہ یہ ندا آئی ذرا اس بات پر بھی غور ہو کیا تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو وہ نبی تھے تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی طالب و مطلوب میں پردہ کیسا یہ عرش بھی تیرا اور فرش بھی تیرا تو آجا کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ کوئی حد ہے ان کے عروج کی
वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या कमाल, क्या खूबसूरत खुर्रम साबरी साहब ने पेश किया। मेरे अल्फाज मेरा साथ नहीं दे रहे। अगर हम कवाली सुनते हैं तो कुछ नाम ऐसे हैं जो जहन में फौरी तौर पर आ जाते हैं, और उन्हीं में से एक नाम मारूफ कवाल अमजद साबरी साहब का भी है। कवाली के शोबे में शोहरत के आसमान को छू लेने वाले मारूफ कवाल अमजद साबरी को ऊपर सितारों से बिछड़े 9 बरस बीत गए हैं। 1976 को कराची के मारूफ कवाल घराने में उन्होंने आंख खोली, और अमजद साबरी को कवाली का शौक विरसे में मिला था। कवाली की जो इब्तदाई तरबियत है वो वालिद गुलाम फरीद साबरी और बड़े भाई अजमत साबरी से ली। फिर फ़नी तालीम और तरबियत के बाद अमजद साबरी ने कवाली के शोबे में इस अंदाज से अपनी सलाहियतों को मनवाया कि जिसकी मिसाल कम ही मिलती है। अमजद साबरी ने भारत, नेपाल, अमेरिका, लंदन समेत 17 से ज़ायद ममालिक में परफॉर्मेंस दी। अपने वालिद गुलाम फरीद साबरी के इंतकाल के बाद अमजद साबरी एक नए रूप में उभर कर आए, और उन्होंने बाकायदा कवाली का आगाज़ किया उसी कलाम से किया जो माजी में उनके वालिद और चचा को बामे अरूज पर पहुंचा चुका था। 22 जून 2016 को लियाकताबाद में घर से कुछ ही फासले पर उन्हें दहशतगर्दों ने फायरिंग का निशाना बनाया। शदीद ज़ख्मी अमजद साबरी ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए जांबर होके और अपने खालिक हकीकी से जा मिले। अमजद साबरी जो हैं वो 16 रमज़ान को यानी आज ही के दिन अपने खालिक हकीकी से जा मिले थे, और उन्होंने ये फ़न अपने चचा हाजी मकबूल साबरी से सीखा, जो साबरी ब्रदर्स में मास्टरमाइंड म्यूज़िक डायरेक्टर और कंपोज़र थे। और आज जो हमारे दरमियान मौजूद हैं खुर्रम साबरी साहब, जो कि अमजद साबरी की तरह उनके चचा के ख़ास शागिर्द हैं। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, खैर रमज़ान में आप हमारे साथ मौजूद हैं। आप कैसे हैं? अमजद साबरी साहब के साथ गुजरा हुआ कोई वक्त, कोई वाक़या, कुछ शेयर बहुत से करें हमारे वाक़यात साथ। हैं, यहाँ तो वक्त ही नहीं है बिल्कुल। हाँ, एक महदूद हिस्ट्री है वक्त। पूरी साल हर साल की। बेशक। और वो बड़े बेहतरीन आदमी थे, बड़े मोहब्बत वाले इंसान थे। हमारा तो उनके साथ ताल्लुक़ इस तरह था जैसे एक सगे भाइयों की तरह, क्योंकि उन्होंने भी और मैंने भी हाजी मकबूल साबरी साहब से सीखा। ये जिनकी अभी आपको मैंने कंपोजिशन सुनाई, सरेलाम का ताजदार हरम फर्दो झोली मेरा कोई नहीं तेरे सिवा, या मोहम्मद नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सारे उन्हीं के कंपोज थे। तो अमजद भाई बड़े ज़बरदस्त इंसान थे। तो मुझे बड़ा एक शर्फ हासिल है एक निस्बत के हवाले से कि जिनसे उन्होंने सीखा मैंने भी उन्हीं से सीखा। उस्ताद आप दोनों के एक ही? जी, हम दोनों के उस्ताद एक ही हैं, हाजी मकबूल साहब। आज उन्हीं को याद कर रहे हैं। चलिए अब मौजू की जानिब वापस आते हैं। प्रोफेसर साहब, जिस मौजू पर का तज़किरा चल रहा था, जिस पर बात हो रही थी, बताइएगा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, उनकी जो लामहदूद मोहब्बत थी उसके हवाले से कुछ बताइएगा। जो उन्होंने गैर मशरूत मोहब्बत और लामहदूद वफादारी का जो दर्ज क्या बात है, यानी ये आपने तो दिल जीत लिया। ये जुमला हमारे जस्टिस नज़ीर अहमद गाजी साहब हैं, उनका ये जुमला है, उन्होंने दिया कौम के लिए। और यकीन जाने ईमान की असास है गैर महदूद वफादारी, लामहदूद वफादारी, गैर मशरूत मोहब्बत। यानी ये है आक़ा दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात। उसके बाद दुनिया के अंदर जितनी मोहब्बतें हैं महदूद भी हैं, मशरूत भी हैं। आका की मोहब्बत लामहदूद और गैर मशरूत, सुभान अल्लाह। और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ताल्लुक़ है, तो ये आप देखें, एक तरफ तो ये सारी अज़वाज मुतहरात का, एक तरफ मियाँ बीवी हैं और एक तरफ रसूल और उम्मती हैं। देखें ये कितना खूबसूरत ब्लेंड बनता है। मियाँ बीवी का रिश्ता क्या है कि बीवी ने सवाल भी अपने हस्बैंड से करना है, बीवी ने कुछ मांगना है तो अपने हस्बैंड से मांगना है, बीवी ने अपनी कोई डिमांड रखनी है तो अपने हस्बैंड से, और किससे करेगी? बीवी ने अपने खावन से ही करनी है। अज़वाज मुतहरात ने एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से का अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह मदीना में हर घर में रौनक हो गई, रेल पेल हो गई, हालात बेहतर हो गए, और हमारे यहाँ आका अलैहिस्सलाम तो दुनिया की कोई चीज़ अपने घर में आना नहीं देते थे। इधर आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों के शहनशाह हैं, मगर आलम ये है कि रात को नमाज पढ़ने से पहले जो कुछ होता ख़त्म करके सोते थे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकसीम फरमा देते, और यही हाल अपने विसाल तक सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का अपना रहा। अपने घर में जो कुछ आ जाता इल्ला तसद्दक़त बिही, उसको सदका कर देती थी, अपने पास रखती नहीं थी। तो अज़वाज ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया ना, या रसूलुल्लाह हमारे घर में भी कुछ आए, कोई राहत, कोई दुनिया की ये रौनक, तो आका अलैहिस्सलाम ने सूरह अल-अहज़ाब में वाक़या सारा तफसीली पढ़ा जा सकता है। रब्बे ज़ुल जलाल ने उनको इख्तियार दिया सारी अज़वाज को कि अगर तुम दुनिया का कुछ भी चाहती हो तो आओ,
اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے فرما دیں فتعالینا آ جاؤ امتعکنا و اسرحکنا سراحا جمیلا, تمہارا مطالبہ جائز ہے, تمہارا سوال جائز ہے, تمہارا مانگنا مجھ سے جائز ہے, تمہارے نان و نفقہ کا میں ذمہ دار ہوں, لیکن جب دے دوں گا پھر اپنے ساتھ نہیں رکھوں گا کیونکہ میرے گھر میں دنیا نہیں رہ سکتی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات اپنے ازواج کے سامنے رکھی, سب سے پہلی جس نے کہا کہ ہمیں اللہ اس کا رسول اور آخرت چاہیے وہ سیدہ عائشہ صدیقہ تھی. انہوں نے کہا یا رسول اللہ دنیا کا آرام, دنیا کی راحت آپ کے ساتھ ہی مانگتے تھے, اگر یہ دونوں چیزیں, اگر یہ راحت آرام, دنیا کا سکون اور آپ اکٹھے نہیں مل سکتے تو ہمیں ساری زندگی آپ چاہیے ہیں, ہم آپ کے ساتھ رہیں گے, ہمیں دنیا کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حضور سرورد عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے خوش ہوئے, اور یہ وہ ہستی پاک ہیں کہ جب کچھ ان کے بارے میں لوگوں نے ان پر بہتان لگا دیا, رب ذوالجلال نے اپنے پاک کلام کی سورہ النور میں, باقی دیکھیں انبیاء کے بعد جس کسی پر کوئی الزام لگتا ہے دنیا کے لیول پر اس کی صفائی اور وضاحت ہوتی ہے. ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چونکہ عزت ہے میرے مصطفیٰ کی, رب ذوالجلال نے ان کی پاکیزگی اور صفائی اپنے پاک کلام میں بیان کی, اور قیامت تک امت مصطفیٰ اس کو تلاوت کرتی ہے سورہ النور کی صورت میں, سبحانک ھذا بہتان عظیم. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہ اس درمیانے عرصے میں اپنے والدین کی طرف چلی گئیں. وہ بڑا ایک جو ہجر اور وصال ہوتا ہے نا عاشقوں کا, وہ وقت تھا سیدہ ام المؤمنین کے لیے. حضرت عائشہ صدیقہ روتی تھیں, بیمار پڑ گئیں, بستر سے لگ گئیں, حضور کی جدائی برداشت نہیں ہوتی تھی. اور جس دن آقا میرے فرماتے تھے آقا علیہ السلام بعض کا حضرت عائشہ سے, عائشہ مجھے پتہ چل جاتا ہے تم جب مجھ سے ناراض ہوتی ہو نا, میاں بیوی ہے نا, لوگ اس کو عجیب طرف لے جاتے ہیں, میاں بیوی آپس سے ناراض اور راضی ہوتے ہیں, تو عائشہ مجھے پتہ چل جاتا ہے تم مجھ سے راضی کب ہو ناراض کب ہو. یا رسول اللہ کیسے؟ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جب مجھ سے خوش ہوتی ہو تو تم کہتے ہو لا و رب محمد, مجھے رب محمد کی قسم, اور جب مجھ سے ناراض ہوتی ہے تو کہتے ہو لا و رب ابراہیم. حضرت عائشہ بہت ہنسی, یا رسول اللہ آپ نے ٹھیک دیکھا, میں ایسے ہی کرتی ہوں, میں اللہ کی قسم ایسے پھر آپ کے جد امجد کے نام سے لیتی ہوں, اور جب بہت خوش ہوں تو پھر آپ کے نام مبارک سے آپ اللہ کی قسم اٹھاتی ہوں. آقا علیہ السلام خوش ہوتے تھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اپنے آخری ایام وصال میں رسول اللہ بار بار پوچھتے تھے عائشہ کا دن کب آئے گا. حضور عدل کرنے والی شخصیت تھے, اپنے ازواج میں آقا علیہ السلام نے وہ عدل قائم کیا. آج بھی جو دوسری تیسری شادی کرتے ہیں دیکھیں میرے مصطفیٰ نے عدل کیسے کیا, اور اسی عدل کی صورت میں یہ اجازت ملی. تو آقا علیہ السلام نے حضرت عائشہ کے گھر میں کیا راحت پاتے تھے, وہ انٹلیکچوئل, وہ اسپرچول حضور کا ایک جو ریلیشن تھا حضرت عائشہ صدیقہ سے, آقا ان کے گھر میں آ کر زیادہ خوش ہوتے تھے, اور یہی حضور نے وصال فرمایا. موضوع ایسا ہے, تذکرہ ایسا ہے کہ روکنے کو دل نہیں چاہ رہا, لیکن بریک پر بھی جانا ہے, اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو پاک بی بی کی سخاوت پر بات ہوگی. ہم جائیں گے بریک. خیر رمضان میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. آج کا ہمارا موضوع بڑا خوبصورت ہے, آج کے ہمارے مہمان بھی ماشاءاللہ سے ہمیشہ کی طرح بڑے خوبصورت اور بڑے عظیم ہیں. ہم بات کر رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب ترین ہستی کے بارے میں. فاضل صاحب, علی نے جس طرح جاتے ہوئے چھوڑا تھا کہ ہم جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے حضرت عائشہ کی جو سخاوت ہے, جو ان کا انٹلیکچوئل لیول ہے, جس کی نبی پاک جو ہے اس پر خود بھی ناز فرمایا کرتے تھے, اس پر ذرا روشنی ڈالیں. یہ بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے, خاص طور پہ جو انٹلیکچوئل آپ کی سائیڈ ہے نا, میرا خیال ہے امت بڑے حد تک آپ کی مقروض ہے. اب میں دو روایتیں آپ کے سامنے کوئکلی پریزنٹ کرنا چاہوں گا. ایک تو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف آپ نے کروایا ہے, مختصر مگر انتہائی جامع کمپریہنسو انٹروڈکشن آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ بی بی کا حصہ تھا. کسی نے پوچھا نا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایٹریبیوٹس, کیریکٹرز کچھ عنایت فرمائیں, تو فرمانے لگی تم قرآن نہیں پڑھتے ہو. یعنی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بذات خود چلتا پھرتا قرآن ہے, وہ قرآن ناطق ہے, جو خلق عظیم ہے نا وہ ایبسلیوٹلی. اور بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کیا پیغام دے رہی ہیں کہ قرآن اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ایک ریالٹی کے دو ایسپیکٹس ہیں. ریالٹی ایک ہے, اس ریالٹی کے دو ایسپیکٹس ہیں, ایک ذات محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, دا واکنگ قرآن,
सुभान और जो कुरान वो बंद है वो टेक्सचुअल कुरान है, और इन दोनों को जुदा नहीं कर सकते, दे आर वन वाह इन रियलिटी। आई थिंक ये बहुत बड़ी बात है जो बीबी ने इरशाद फरमाई। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुस्न है, आका की जो ब्यूटी है, वो जो तजल्लियात है, वो एक तजल्ली एक इंसान को क़यामत तक के लिए सहाबी बना देती है जिसको मिले, और वो तजल्लियात हमा वक्त आपको मिल रही हैं। और उसको कैसे डिस्क्राइब करती हैं आप? फरमाती हैं मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा इतना रोशन है कि आयशा मूनलेस नाइट्स में, अमावस की रातों में जब चांद नहीं होता, सुई गुमे सरकार तशरीफ लाएं, सरकार के चेहरे की रोशनी, नूर और बरकत से आयशा सुई तलाश कर लेती। सुभान अल्लाह। ये प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की बरकत। और ये बीबी आयशा सदीका तैयबा ताहिरा ने फरमाया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की ब्यूटी को देख के, जमाल को देख के ना उंगलियां कट गई ना। मिस्र की खवातीन ने फ्रूट काटते काटते उंगलियां काट ली, मेरे हबीब को देख लेती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दिल काट लेती, पता ना चलता। ब्यूटी का ये आलम है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फख्रे यूसुफ हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो जमाल, जो ब्यूटी सरकार दो आलम को इनायत हुई है, वो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उस पर नाज ही कर सकते हैं, जिनका साया तक नहीं, जिनका साया नहीं है। बेशक। तो अच्छा आपा, आप क्या कहेंगी कि इन्हीं तालीमात पर अमल करके आज के जो जोड़े हैं वो भी बिल्कुल नहीं, बेहतर राह पर आज का इस्लाम मोहब्बत तो अब शायद मिलती ही नहीं। वो बिल्कुल नहीं। आजकल बहन भाइयों में मोहब्बत नहीं है, मियाँ बीवी में मोहब्बत नहीं है, मतलब के रिश्ते हैं बेटा, बड़े कम लोग हैं जो एक दूसरे के साथ मुखलिस हैं। वरना आप यकीन करें आजकल सिर्फ दिखावा। बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रही हैं। एक बात मैं क्विकली ऐड करना चाहता हूँ। ये बात हमने बीबी खदीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के प्रोग्राम में भी की, बीबी सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा के प्रोग्राम में भी की। इस्लाम ने स्ट्रॉन्ग वुमेन पैदा की हैं, बिल्कुल इसमें हमारी ट्रेडिशन के अंदर स्ट्रॉन्ग वुमेन है। हम हमेशा वेस्टर्न बात करते हैं, वेस्टर्न नैरेटिव्स फैलाते हैं, जो कि ठीक है, कहीं जहाँ पे खूबी है हम एक्नॉलेज करते हैं, मगर हमारी खवातीन को यहाँ से लाइट लेने की ज़रूरत है, हमें फेमिनिस्ट होने की ज़रूरत है। आज को खवातीन डे था, आप यकीन करें मैं जो बोल सकती थी उस वक्त, इस वक्त तो मुझे याद भी नहीं है, तो मैंने काफ़ी अच्छा बोला माशाअल्लाह कि किस तरह से हम अपने बच्चों की अपनी मतलब तरबियत करें ताकि हमारी एक माँ एक अच्छा पाकिस्तान बना सकती है। बेशक अच्छी सोसाइटी जो है वो एक अगर पढ़ी लिखी खातून है तो वो कर सकती है। हम ब्रेक पर जाएंगे जी, कुछ ही देर में वापस आते हैं, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे जोड़ते हैं। खैर रमज़ान में खुश आमदीद। और अभी आपको लिए चलते हैं अपने किचन में और देखते हैं आज कौन सा मजेदार पकवान हमारे लिए बना रही हैं शेफ मारवी। ओवर टू यू मारवी। थैंक यू सो मच हिना एंड अली। वेलकम टू आवर किचन सेगमेंट। आज भी मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज़ रोज़ की तरह, और हमारे साथ तावन किया है डालडा कुकिंग ऑयल ने। जहाँ ममता वहाँ डालडा। डालडा कभी भी अपनी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, सेहत और बचत साथ साथ। आज की जो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी मैं बना रही हूँ वो है चिकन कोयला कढ़ाई, जो कि बहुत ही फेमस और लोग बहुत दूर दूर खाने जाते हैं, बट मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से घर में बनाने की रेसिपी बताऊंगी। सबसे पहले मैं अपने हैंड वॉश कर लूँगी लाइव बॉय हैंड वॉश से। रमज़ान का सबसे ज़रूरी अमल लाइव बॉय हैंड वॉश। अपने आप को और अपनी फैमिली को साफ़ सुथरा रखें, 100 तरह की बीमारियों से दूर रखता है हमें लाइव बॉय हैंड वॉश। अच्छी तरह से मैं अपने हैंड्स वॉश कर लूँगी, क्योंकि कुकिंग से पहले मैं मेक श्योर करती हूँ कि मेरे हैंड्स वॉश हों। बहुत ही अच्छी तरह से मैंने अपने हैंड वॉश कर लिए हैं। आज भी जो मैंने बहुत खूबसूरत सा ड्रेस पहना हुआ है ये है मंटो का। आप डू चेक इनका कलेक्शन, रमज़ान एंड ईद कलेक्शन बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार सी चिकन कोयला कढ़ाई में बना रही हूँ, जिसके लिए मुझे चाहिए होगा 1/2 kg चिकन। मैंने सबरोसो का अपना फेवरेट चिकन कढ़ाई कट ले लिया है। और मुझे चाहिए होगा जिंजर गार्लिक पेस्ट, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर,
नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट और मेथी दाना, और जिस इसका टेस्ट इन्हेंस करने के लिए मैं इसमें यूज़ करूँगी कसूरी मेथी, और यहाँ पे टमाटर, अनियंस और हरा धनिया एंड जिंजर फॉर गार्निशिंग। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी कुकिंग। मैं अपना ग्लैम गैस का ओवन ऑन कर लूँगी। दिस इज़ अ वेरी नाइस हॉट प्लेट। आप ग्लैम गैस का ओवन यूज़ करें, ये बहुत ही अच्छा है। बड़ी फैमिलीज़ के लिए भी आप बहुत ही ईजीली और बहुत ही झटपट कुकिंग कर सकते हैं। इस स्टोव की सबसे अच्छी बात यह है कि ये बिजली बहुत कम खाता है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इलेक्ट्रिक बिल्स कितने ज़्यादा आते हैं। आप ये स्टोव यूज़ करें, आपका बिल ज़्यादा बिल्कुल नहीं आएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी कुकिंग। मुझे सबसे पहले चाहिए होगा डालडा कुकिंग ऑयल। डालडा कुकिंग ऑयल में डाल दूंगी अकॉर्डिंग टू टेस्ट। सेहत और बचत साथ साथ, डालडा दे रहा है बचत और सेहत साथ साथ। थोड़ा सा ऑयल गरम होगा, इसमें मैं अपने अनियंस ऐड कर दूंगी। यूजुअली लोग कढ़ाई में अनियंस ऐड नहीं करते, बट आई वांटेड कि बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी इसकी रेडी हो, क्योंकि मुझे बिल्कुल ही विदाउट ग्रेवी नहीं पसंद कढ़ाई। तो आप अपने हिसाब से अगर आप चाहें तो अनियंस ऐड ना करें, बट मैं इसको अनियंस के साथ ही बनाती हूँ। इसको अच्छा सा मैं लाइट गोल्डन सा कर लूँगी। बहुत अलग अलग तरह की कढ़ाई लोग बनाते हैं, बट ये कोयला कढ़ाई लोग बहुत दूर दूर खाने जाते हैं। आप इसको घर में बनाएं और आपकी विद इन हाफ एन आवर बन जाएगी। और इसमें आप सबरोसो का चिकन यूज़ करें, उससे आपकी कढ़ाई का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसको अच्छा सा मैं लाइट ब्राउन, इसको हमें बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना, इसको लाइट गोल्डन ही रखना है हमें। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी इसी स्टेज पे चिकन। मेरे पास हाफ केजी चिकन है। आप अकॉर्डिंग टू योर ओन नीड, आप जितना चिकन यूज़ करना चाहो आप इसमें यूज़ कर लो, और मसालों को क्वांटिटी आप उसी हिसाब से बढ़ा देना। इसको आप अच्छा सा ब्राउन कर लोगे हल्का सा विथ अनियंस। इसको आप हाई हीट पे गोल्डन, हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन कर लोगे। इसमें मैं इसी स्टेज पे डाल दूंगी मेथी दाना। मेथी दाना से इसका बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। इसमें आप 1 टीस्पून ऑफ मेथी दाना डालिएगा, वरना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ये नॉर्मल कढ़ाई से थोड़ी सी डिफरेंट होती है। इसमें जो हम स्पाइसेस यूज़ करते हैं उसकी वजह से इसका फ्लेवर हल्का सा डिफरेंट होता है। और लास्ट में हम इसमें कोयले का दम दे देंगे बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि इट्स अ कोयला कढ़ाई। बहुत ही अच्छी सी स्मेल आ रही है, क्योंकि मैंने इसमें मेथी दाना ऐड किया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट, हीप 2 टेबलस्पून्स। अच्छा सा कुक कर लेंगे। जब हमारी चिकन का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो इसमें आइडियली हमें चिकन की यखनी यूज़ करनी होती है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चिकन कनौर क्यूब्स, जो कि हमारे कढ़ाई के टेस्ट को और भी इन्हेंस करेगा और उसको मज़ीद फ्लेवरफुल बनाएगा। इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छा सा हम रेड होने तक पकाएंगे। अब देखिए इसका कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है। इस स्टेज पे मैं इसमें अपने स्पाइसेस ऐड कर लूँगी। I'll be needing half teaspoon of salt, red chili powder,
ये आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी खानी है तो आप इसमें ज़्यादा डाल दें। मैंने 1 टेबलस्पून डाला है। ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर हीप्ड 1 टेबलस्पून। इसको अच्छा सा टॉस कर लें, जस्ट गिव इट अ वेरी नाइस टॉस। बहुत ही मज़ेदार सी स्मेल आ रही है। इसमें हमने जो स्पाइसेस ऐड किए हैं, जो चिकन कनौर क्यूब ऐड किया है, बहुत ही मज़ेदार सा इसका अरोमा आई कैन फील। इसमें मैंने सारे स्पाइसेस ऐड करके इसको कुक कर लिया है। अब मैं इसमें टोमेटोज़ ऐड कर लूँगी। मैंने लिए हैं 2 बिग टोमेटोज़। अगर आप इसकी ग्रेवी को और ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप थोड़े से ज़्यादा टोमेटोज़ ऐड कर सकते हैं। अगर हम ज़्यादा जल्दी है तो हम इन्हीं टोमेटोज़ का पेस्ट बना के भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छा सा फ्राई कर लूँगी मैं। बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही है मुझे, और ये बहुत ही मज़े की, बहुत ही झटपट बन जाती है कोयला कढ़ाई। चलें अब मैं इसको कवर कर लूँगी फॉर 8 to 10 मिनट्स, और इसको कवर करके पकाऊंगी ऑन हाई फ्लेम। जब तक ये चिकन मेरी यहाँ पे इसके साथ टमाटर के साथ भुन जाएगी, जब तक मैं बनाऊंगी बहुत ही मज़ेदार सी एक फ्रूट चाट, जो कि मैं बनाऊंगी टैंग के साथ। तो इसके लिए मुझे चाहिए है फ्रूट्स कट करके रखे हुए हैं मैंने। आपके पास जो भी सीजनल फ्रूट्स अवेलेबल हों या जो आपको पसंद हो, इसमें मैंने एप्पल्स, बनाना, स्ट्रॉबेरीज़ और जो भी कीवीज़ मेरे पास थी वो मैंने इसमें कट करके रख ली हैं। और मुझे चाहिए है चाट मसाला, शुगर। इसका मैं एक बहुत ही अच्छा सा एक सिरप सा बनाऊंगी, जो कि मैं इसके ऊपर ड्रिज़ल करूंगी, और ये बहुत ही मज़ेदार सी चाट बन जाएगी। और मुझे चाहिए होगा मेरा मेन इंग्रेडिएंट टैंग, जो कि मेरा फेवरेट है। इसमें मैं ऑरेंज टैंग यूज़ कर रही हूँ। इसके लिए मुझे चाहिए होगा एक बाउल। आई विल बी नीडिंग अ डीप बाउल फॉर मेकिंग मेरी एक अच्छी सी जूसी टैंग। इसमें मैं डालूँगी 4 टेबलस्पून ऑफ टैंग। टैंग को अपने इफ्तार में ज़रूर इस्तेमाल किया करें। टैंग हमें देता है विटामिन सी, डी और जिंक, और बूस्ट करता है हमारी इम्यूनिटी को। इसमें मैं 2-3 टेबलस्पून ऑफ टैंग डाल दिया है मैंने, ऑरेंज फ्लेवर। और मुझे थोड़ा सा वाटर चाहिए होगा, 1/2 कप ऑफ वाटर। चाट मसाला, 1 टेबलस्पून ऑफ चाट मसाला, 2 टेबलस्पून ऑफ शुगर। अगर आप शुगर नहीं ऐड करना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं। इसको मैं अच्छा सा विस्क कर लूँगी ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगी और शुगर के लम्स हमारे मुंह में नहीं आएंगे। अगर आप चाहें इसमें आप कैस्टर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, बट सबसे मज़े का फ्लेवर इसमें आएगा टैंग की वजह से। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर्ड सिरप मेरा रेडी हो गया है। अब मैं इसको अपने कट किए हुए फ्रूट्स में ऐड कर दूंगी। के हाथ से आप इसको ऐड करें। Just give it a very nice mix, ताकि आपके फ्रूट्स में बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर आ जाए। इसमें सिर्फ हमें इतना ही ऐड करना है कि इसमें ओनली फ्लेवर आए, मतलब ऐसा ना हो कि ये बहुत जूस से ज़्यादा भर जाए, मतलब जब आप खा रहे हो तो आपको लग रहा हो कि किसी चीज़ का फ्लेवर है। इसको आप अच्छा सा टॉस कर लें। वेरी नाइस जूसी। अब आप इसको रखेंगे, आप इसको रेफ्रिजरेट करके खाएं, इसमें थोड़ा थोड़ा सा ये और भी मज़ेदार जूसी सा हो जाएगा। Now I'll just garnish it with tang. थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दूंगी इसके ऊपर tang एंड चाट मसाला।
بہت ہی مزیدار سی ٹینگ فروٹ چاٹ میری ریڈی ہے. یہ میں چیزیں پیچھے رکھ دیتی ہوں اور میں چیک کر لوں گی اپنی کڑھائی کو. یمی. اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. ٹومیٹوز ہمارے آلموسٹ اس میں پورے گل چکے ہیں. اب ہم اس کو اچھا سا بالکل بھون لیں گے تاکہ کڑھائی کنسسٹنسی آ جائے اس میں. اور اینڈ میں اس میں کوئلے کا دم دے دوں گی جس سے بہت ہی اچھی سی اسموکی سی کوئلہ کڑھائی ریڈی ہو جائے گی. اس کو ہم تھوڑا سا ہائی فلیم کر لیں گے. فار 4-5 منٹس میں اس کو پکاؤں گی جب تک اس کا آئل الگ ہوگا تب تک ہم اس کو پکاتے رہیں گے. اس اسٹیج پہ میں اس میں کسوری میتھی ایڈ کر دوں گی. اس کا بھی فلیور بہت ہی مزے کا آتا ہے. اس کو بھی آپ بالکل 1/2 ٹی اسپون کے جتنا ایڈ کریں گے. بہت ہی مزیدار سی خوشبو مجھے آ رہی ہے اس میں سے. تھوڑا سا دھنیا ابھی ایڈ کر دوں گی. تھوڑا سا دھنیا میں آفٹر سرونگ اس میں ایڈ کروں گی. تھوڑا سا دھنیا ڈال. اب میں اس کو بند کر دوں گی اور میں اس میں ایڈ کر لوں گی جو ہم نے اسموک کوئلہ یہاں پہ گرم کر کے رکھا ہوا ہے. دیکھیے لک ایٹ دا اسموک. اور اس کے اوپر میں ڈال دوں گی ہلکا سا آئل. اسموک اس میں ہم نے ڈال دیا. بہت ہی مزیدار سی ہماری کوئلہ کڑھائی ریڈی ہے. اب میں اس کو سرو کر لوں گی. اس کو اس چیز پہ ہٹا دیتی ہوں. کوئلے کو بہت کیئرفلی نکال لوں گی میں. اس کو میں نے پیٹا بریڈ یا روٹی کے اوپر آپ رکھ سکتے ہیں اس کے اوپر رکھا تھا. اب میں اس کو اس میں نکال لیتی ہوں اسپیچولا کی ہیلپ سے. اس میں آپ آرام سے اس کو لائک دس کو میں اس سے سیٹ کر لوں گی. اس کو ہم بہت سارے دھنیا کے ساتھ گارنش کر لیں گے. تھوڑا سا ٹشو سے کلین کر لیں گے اس کو ہم تاکہ پریزنٹیشن ہماری اچھی رہے. اچھا سا کلین کر لیں گے. ہماری بہت ہی مزیدار سی کوئلہ کڑھائی اور ٹینگ فروٹ چاٹ ریڈی ہے. آپ لوگ بھی انجوائے کریں. مجھے بتائیے گا آپ کو کیسی لگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. رمضان میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. آج وقار احمد ملک بات کر رہے ہیں عظیم مسلمان سائنسدان ابو عثمان الجائز پر. آئیے چل کر دیکھتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں مسلمان سائنسدان اور بات کریں گے عظیم مسلمان سائنسدان ابو عثمان پر. ابو عثمان الجائز اور مکمل نام جو ہے وہ ہے ابو عثمان الکنانی البصری الجائز. عباسی خلافت کے دور ہے
जिसमें ये अजीम साइंसदान पैदा हुए। इनका साइंसी शोबा जो है वो इल्मुल हैवानात है और हयातियात हम कह सकते हैं। इनकी जो साइंसी तसनीफ़ है वो किताबुल हैवान है। किताबुल हैवान क्यों अहम है इस पर बाद में बात करते हैं। अबू उस्मान अल जायज़ इराक़ के शहर बसरा में एक हबशी ख़ानदान में पैदा हुए। उनकी इब्तदाई तरबियत गाह जो थी वो बसरा थी और अल जायज़ एक मामूली घराने में पैदा हुए। यानी ये मैं आपको उनका एक पस मंज़र बता दूं कि एक तो वो घराना मामूली से मुराद ये है कि माशी वाले से मामूली घराने में पैदा हुए जहाँ रुपए पैसे की रेल नहीं थी, ना ही कोई इल्म दोस्ती की ऐसी कोई शानदार रवायात थी उनके ख़ानदान में। तो ये इनका जो पस मंज़र था वो इस तरह था। लेकिन एक चीज़ वो ये थी कि वो बेपनाह ज़हीन थे और तजस्सुस का कोई ठिकाना नहीं था। अब आपको मालूम है कि जब बुनियादी सिर्फ तजस्सुस आ जाती है आपके पास तो उसके बाद इल्म व हिकमत के दरवाजे वैसे ही खुल जाते हैं। इल्म व हिकमत को दरसगाहों की चारदीवारी या किताबों के औराक में तो कैद नहीं किया जा सकता। सो अल जायज़ के लिए सारी दुनिया और ज़िंदगी दरसगाह थी। कभी वो मल्लाहों से सवालात करते, कभी वो खाना बदोशों से उनके ख़यालात और तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में गुफ्तगू करते, उनसे बहुत सारी बातें पूछते और यही वो इल्मी रवैया था दुनिया के हवाले से, ज़िंदगी के हवाले से, जिसकी वजह से लोगों ने उनको आहिस्ता आहिस्ता संजीदा लेना शुरू कर दिया क्योंकि उनकी राय बहुत ज़बरदस्त होती थी। मुख्तलिफ़ शोबों के हवाले से उनकी राय को एक ख़ास अहमियत हासिल होना शुरू हो गई। यूँ समझिए कि ज़हीन तो कोई भी फ़र्द हो सकता है लेकिन विज़डम जिसको हम कहते हैं, विज़डम के मामला ज़रा पेचीदा हैं, तो वो ज़हीन भी थे और वो वाइज़ भी थे। उनके पस मंज़र में ना तो कोई दौलत थी ना कोई इल्मी रवायत थी। उनके अंदर एक तजस्सुस की खूबी थी और इस तजस्सुस की खूबी की वजह से उनके अंदर एक इल्मी रवैया पैदा हुआ। अल जायज़ जो थे वो अक़लियत परस्त थे और हर बात को तस्लीम करने से पहले अक़ली दलील तलब करते थे। वैसे उनकी जो तसानीफ़ है उनकी तादाद 200 बताई जाती है। गो कि 200 इस वक्त तो मुयस्सर नहीं है, बमुश्किल 30 के करीब तसानीफ़ जो हैं वो दस्तयाब हैं। इनकी तसानीफ़ में हर किस्म के मौजू हैं। उनके पसंदीदा मौज़ूआत में अदब, साइंस और मज़हब हैं और उनकी तसानीफ़ जो हैं वो बुनियादी तौर पे दो तरह की हैं। एक तो वो जो दूसरी किताबों और मुसन्निफ़ीन पर किए गए तबसरे हैं और वो जो दूसरी तर्ज़ की किताबें हैं वो हैं जो ऑफ कोर्स उन्होंने तख्लीक की हैं, उन्होंने तहकीक की है। इन तसानीफ़ में जो सबसे अहम तरीन किताब है जिसका शुरू में हमने आपसे जिक्र किया था वो किताबुल हैवान है। ग़ालिबन ये इस मौजू पर अपनी नौइयत की पहली किताब है जिसमें इस तरह तहकीक की गई और ये 7 हिस्सों पर मुश्तमिल है और हम इसको कह सकते हैं कि ये 7 हिस्सों पर मुश्तमिल है और नामुकम्मल है। इस किताब का अंग्रेज़ी, इस्पानवी और दीगर यूरोपी जो ज़ुबानें उनमें तर्जुमा हो चुका है और दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ तो ये साइंस के मौजू पर है और कमाल तहकीक भी आपको नज़र आती है इसमें, जबकि दूसरी तरफ अगर हम देखें तो इसमें जैसे कि मैंने शुरू में बताया था कि उनका एक शोबा अदब भी था और वो जो अदबी रंग है वो भी आपको इस किताब में नज़र आता है। उन्होंने जानवरों के मुताल्लिक किस्से, कहानियाँ, लतीफ़े, मुहावरे, तोहमात जो हैं वो बयान की हैं और ऑफ कोर्स उनका जो पस मंज़र है वो अरबों का है। सो अरबों के अंदर जो भी तोहमात पाई जाती थी और ये तमाम चीज़ें जानवरों के वाले से जो भी उनका मुताला था तो वो उसमें उन्होंने जिक्र किया है। उनकी जो मुताले की जो गहराई है वो उस पर तो कमाल है, उस पर तो कोई बात ही नहीं हो सकती कि जिस कमाल अंदाज से उन्होंने तहकीक किया है, जानवरों का बहुत करीब से मुशाहिदा किया है, उनकी आदात का, उनकी अतवार का। दूसरी जो अहम तरीन चीज़ है कि फूड चेन और ग़ज़ाई ज़ंजीर का एक तस्वुर जो है हमें इस किताब में मिलता है। यानी दुनिया की तमाम मखलूक़ात एक ग़ज़ाई ज़ंजीर की सूरत में एक दूसरे के साथ मुंसलिक है। इसीलिए अबू उस्मान इस बात के सिरे से ही खिलाफ नज़र आते हैं कि हमें जानवरों को ज़रर रसां या बेज़रर, यानी ये नुकसान वाले जानवर हैं, ये इनसे नुकसान नहीं है, इस तरह के खानों में जानवरों को तकसीम नहीं करना चाहिए। वो समझते हैं कि हर जानवर जो है वो अपनी जगह अहम है और इस ग़ज़ाई ज़ंजीर का हिस्सा है। और एक और बहुत दिलचस्प बात यह है कि इनको इस बात से बहुत दिलचस्पी थी कि जानवर अपने आप को माहौल में कैसे ढालते हैं और ये सलाहियत इनमें कैसे पैदा होती है कि वो अपनी यानी माहौल से मुताबिकत पैदा करते हैं। ये सलाहियत इनमें कैसे पैदा होती है। मुझे उम्मीद है कि आप एक अहम तरीन नुक्ते को पहुंच गए होंगे कि जब कहा जाता है कि डार्विन से बहुत पहले मुसलमान साइंसदानों ने नज़रिया इर्तिका दिया था, तो इसमें कई साइंसदान आते हैं, सिर्फ एक साइंसदान नहीं है, लेकिन इनका खैर तज़किरा करते रहेंगे। लेकिन इन साइंसदानों में जिन्होंने नज़रिया इर्तिका के जो इब्तदाई खदो खाल हैं वो दिए और एक्चुअली वो एक पूरा नज़रिया, एक पूरी थ्योरी, एक पूरा ख्याल पेश किया, उनमें अबू उस्मान अल जायज़ एक बहुत ही नुमाया साइंसदान है। साइंसदानों पर बात होती रहेगी, मुसलमान साइंसदानों पर बात होती रहेगी। ये बहुत बड़ी बड़ी थ्योरीज़, बहुत बड़े बड़े आइडियाज़ जो हैं, अगर उनका हम सोर्स ढूंढें
تو آپ کو بہت بڑے آئیڈیاز کا سورس جو ہے وہ یا آپ کو یونان میں ملے گا، یا پھر یہ جو روشن دور ہے، یہ جو 300-400 سال کا مسلمانوں کا عروج ہے سائنس میں، یہاں پہ ملے گا۔ بات کرتے رہیں گے مسلمان سائنسدانوں پر، اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ دیکھتے رہیے خیر رمضان۔ وقفے کے بعد خوش آمدید۔ اس سے پہلے آپ وقار احمد ملک کا سیگمنٹ دیکھ رہے تھے اور ہمارا پینل یہاں موجود ہے۔ کچھ ہی دیر میں افطار کا وقت ہونے والا ہے لاہور میں، تو آپا کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ پرانی یادیں تازہ کر لیتے ہیں۔ آپا بتائیے گا کوئی یادگار لمحہ آپ کا کچھ، ویسے تو آپ کو اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ آپ ماں کا رول ادا کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، تو یہ بتائیے گا کہ ڈراموں میں، فلموں میں، یا اپنے ریڈیو کی کوئی واقعہ ایسا جو ابھی آپ کو یاد ہو؟ سٹارٹ ریڈیو سے کیا تھا، میں جوانی سے ہی ماں کا رول کرتی رہی، اس لیے کہ مجھے اچھا لگتا تھا کہ لوگ میری تھوڑی رسپیکٹ کریں۔ میرے سسر میری اس بات پہ بڑا فخر کرتے تھے، کہتے تھے، اور وہ اپنے دوستوں سے ملایا کرتے تھے، اور وہ بہت بڑے آفیسر تھے، FSF کے IG تھے۔ تو ایک دفعہ ہوا یہ کہ وہاں اسلام آباد میں، فیض آباد میں میری سسرال تھی، تو ان دنوں میں وہاں رہتی تھی۔ تو اس کے بعد ایک دفعہ CNO میں نیوز پڑھتی تھی، تو وہاں سے آیا فون کہ ہماری گاڑی خراب ہے، آپ کسی طرح آ جائیں تو ہم واپسی کا انتظام کر دیں گے۔ تو میرے سسر کو نا 4-5 گاڑیاں سرکار کی طرف سے ملی ہوئی تھیں۔ میں نے کہا ابا اس طرح سے فون آیا ہے، کہتے ہیں ہاں آئیے۔ میں سمجھی اپنی کسی گاڑی میں بھیج دیں گے۔ گیٹ سے نکلے، گراج سے نکلے، مین گیٹ پہ آ گئے، سڑک پہ آ گئے۔ اب سسر کے سامنے میں کچھ نہیں بول سکتی تھی، تو میں چپ دیکھتی رہی۔ انہوں نے ایک ٹیکسی روکی، اس کا نمبر نوٹ کیا اور دروازہ کھول کے مجھے بٹھا کے مجھے کہتے ہیں بیٹا وہ گاڑیاں میرے بچوں کے استعمال کے لیے نہیں ہیں، وہ میرے استعمال کے لیے ہیں۔ اس قدر ایماندار لوگ تھے پہلے جو اب نہیں ہیں۔ بالکل بالکل، ایسے ہی لوگوں کی ضرورت بھی۔ اچھا آپا، آپ نے جو کریئر کا آغاز کیا نیوز سے، پھر ایک جو ماسی ستو والا جو کیریکٹر تھا بڑا فیمس رہا، ابھی بھی آج تک لوگوں کے ذہنوں پہ نقش ہے۔ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں۔ اس کے بعد سرائکی میں تھا، آپ یقین کریں کہ میں اور محسن گیلانی ہم دونوں کیا کرتے تھے، 5-5.5 سال چلا وہ۔ اور اس کے بعد جب میری شادی ہو گئی، میں اسلام آباد چلی گئی، تو وہ پیلے رنگ کے لفافے ہوتے تھے بیٹا، خاکی، اس زمانے میں، اب تو آپ نے دیکھے بھی نہیں ہوں گے، تو اس میں 5-5 روپے، آج کل 5 روپے کا نوٹ نہیں ہوتا، تو 5-5 روپے کے نوٹ ڈال کے، ابھی تک وہ ایک 5 روپے کا نوٹ میرے پاس رکھا ہوا ہے، وہ میں نے اپنی بیٹی کو نشانی کے طور پر دیا ہوا ہے۔ وہ ڈال کے بھیجا کرتے تھے کہ ماسی ستو کو بلائیں کہاں گئی ہے۔ ارے واہ، کیا بات ہے! تو آپ 3 سال تک سعودی عرب میں بھی مقیم رہی ہیں؟ جی بالکل۔ تو وہاں کا کوئی واقعہ شیئر؟ جی وہاں کا کوئی واقعہ؟ یہ جاب کرنے گئی تھی، میں نے بتایا نا کہ میرے والد صاحب نے اخبار میں دیکھا اشتہار، مجھے بتایا کہ اپلائی کر کے دیکھ لو، جس جگہ کو دیکھنے کے لیے ہماری آنکھیں ترستی ہو سکتا ہے تو میں مل جائے موقع۔ میں نے اپلائی کر دیا، میں نے اپلائی کیا، ود ان اے ویک مجھے کال آ گئی کہ آپ آ جائیں۔ اور جب میں اتری تب میرا نام اعظم عذرا خورشید ہوتا تھا، تو انہوں نے نام بھی تھا میرا جو میں نے اپلائی کیا تھا اس میں، تو وہ ان کا جو ڈرائیور مجھے لینے کے لیے آیا تو مجھے کہتا ہے کہ آر یو مسلم؟ میں کہا میرا نام مائی نیم از عذرا خورشید، آئی ایم مسلم۔ تو پھر وہ مجھے گاڑی میں بٹھا کے وہاں لے گیا انہی ڈاکٹر صاحب کے گھر جس ہاسپٹل میں میری اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی۔ وہ الرس جگہ تھی، القسیم صوبہ تھا، اور قرآن شریف میں القسیم صوبے کا ذکر ہے بیٹا، کہ وہاں ایک زمانہ، وہ خشک تھا بالکل علاقہ، کہ ایک زمانہ آئے گا وہاں چشمہ پھوٹے گا پانی کا۔ اور واقعی یہ آپ نے شاید خبروں میں سنا ہو، آپ لوگوں نے بچے بڑے باخبر ہوتے ہیں، تو وہاں کچھ سال پہلے چشمہ پھوٹا ہے اور اتنا پانی نکلا ہے کہ پورا سعودی عرب سیراب ہو گیا ہے۔ خوبصورت۔ آپ نے ایک واقعہ ابھی آف دا ریکارڈ بھی شیئر کیا تھا، ایسا ہی آپ نے ایک واقعہ آف دا ریکارڈ بھی شیئر کیا تھا ہم سے، وہ شیئر کریں گی کہ وہ جو آپ نے وہ دیکھا خود اپنی آنکھوں سے وہاں چشمہ پھوٹنے کی جو بات کر رہی ہیں؟ وہ تو بعد میں میرے بعد میں ہوئی، لیکن میں نے جو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ سب کچھ تب اوپن تھا بیٹا، آپ کی خوش صفا مروہ اب کلوز کر دیا ہے، اور نیچے سیڑھیاں اتر کے تہہ خانے میں آب زمزم کا کنواں تھا۔
वो ना जो ये उस तरह तो क्लोज नहीं, लेकिन अब वो मतलब बिल्डिंग के अंदर आ गया ना, तो इन्होंने जो वक्त मेरे अपने वालिद साहब ऐसे, उन्होंने जब कुछ 80s या 90s में कोई हज किया तो वो चीज़ें ज़रा ज़्यादा ओपन थी, तो उसको याद करते हैं। खूबसूरती तो अभी बढ़ी है माशाल्लाह। बेटा 68 अच्छा, की बात कर रही उसके बाद बड़ी तरक्की हुई। देखें सऊदीया ने माली तौर पर बहुत कुछ आगे निकले और उन्होंने जो कुछ तरक्की कर दी उधर। नहीं, अब सऊदी अरब वो सऊदी अरब नहीं रहा, सॉरी बेटा। अब वहाँ सिनेमा भी है, अब वहाँ क्लब भी हैं, अब वहाँ हर चीज़ है रियाज में। अब छोड़ दें अब, लेकिन हिजाज की बरकत उसी तरह ही अल्हम्दुलिल्लाह वो तो रहेगी जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो तो रहेगी। अच्छा आपा, हम जिस तरह से आपके ड्रामों की बात कर रहे हैं, माशाल्लाह से आपने इतना काम किया है, उस वक्त में तो ख़ास तौर पर एक से एक बढ़कर फनकार हुआ करता था और इम्पैक्टफुल अदाकारी हुआ करती थी, और क्या कह ले कंपटीशन का भी दौर था। उस हवाले से ज़रा बताएं, उस वक्त में अपना उस नाम जो है, ज़माने उस वक्त में की challenges जो आपने ड्रामे का face एक किए। मकसद होता था, एक मैसेज होता था, जिससे हमारी कौम, हमारे बच्चे, हम बच्चों को वो ड्रामा देखते थे तो एक तरबियत मिलती थी। लेकिन आजकल के ड्रामे एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं, एक दूसरे की बुराइयां कर रहे हैं, एक दूसरे मुझे तो आजकल फिर आपा क्या ठीक करने की जरूरत है हमारे ड्रामों? आजकल हमारे राइटर्स को, डायरेक्टर्स को सोचना चाहिए। पहले ड्रामा बड़े मराहिल से गुजरकर टीवी पे आता था। राइटर लिखता था, टॉपिक बताया जाता था उसे, उसके बाद वो एडिटर के पास जाता था, वो ये देखता था कि ये इसमें क्या जुमला ठीक है क्या नहीं है, वो काटता पीटता था उसे। उसके बाद फिर वो सही हालत में डायरेक्टर के पास आता था, डायरेक्टर फिर उसे देखता था कि ये रोल कौन कर सकेगा कौन नहीं कर सकेगा। फिर उसके बाद बेटा एक हफ्ता रिहर्सल होती थी। अच्छा, एक हफ्ता, यहाँ पॉज देना है, यहाँ जहाँ पॉज देना होता था तो लाइन खींच के ना, तो वहाँ ऊपर 2 सेकंड का पॉज है। फिर जहाँ स्ट्रेस देना होता था वहाँ नीचे लाइन होती थी, यहाँ इतने सेकंड का स्ट्रेस देना है बेटा। अब तो आपा एक्टर्स आपस में भी नहीं मिलते हैं, अब तो बस सबके नहीं, अब ना वो माहौल रहा है, ना वो राइटर रहे हैं ना। अब लाहौर में तो बिल्कुल ड्रामा खत्म हो गया। मैं तो तरसती हूँ कि लाहौर में हो। अब चूंकि बूढ़ी हो चुकी हूँ, कराची से बुलावे आते हैं, लेकिन मैं कराची नहीं जा सकती। तो आप जिस तरह से आपने, मैंने अभी जिक्र किया, आपने बड़ा काम किया है, कोई ऐसा डायलॉग जो जहन पे अभी भी नक्श हो, हमें सुनाएं। मैं जब क्वेटा में थी ना, तो वहाँ एक ज़बान होती है बरावी। अच्छा, बलोची बरावी। तो वो जुमला मुझे आज तक बेटा नहीं भूलता। खा खराटी तो ई हुशिंगिंग गटियोट के चूल्हे की आग में तो मैं जल रही हूँ, इसका ये मतलब है। ये मुझे जुमला कभी नहीं भूलता। और ये दावी आप ही कर सकती हैं जिस तरीके से आपने की है। वो इसलिए बेटा कि मैंने वहाँ क्वेटा में हर ज़बान में ड्रामे किए, फारसी में किए, उर्दू में किए, पश्तो में किए, बरावी में किए। तो आप बता रही थी कि ऐसी ज़बानों में भी आपने काम किए जो आप खुद जानती नहीं थी? नहीं जानती थी, मैं रोमन में लिख लेती थी। अच्छा, हाँ, मैं इतनी मेहनत, जबरदस्त जबरदस्त। तो कितनी मेहनत लगती थी उसको करने में, उसको अदा करने में? और उसी बेटा जवान थी ना, जल्दी याद हो जाता। अब जरा। अच्छा, तो आप आजकल जैसे हम देखते हैं सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया ने किस हद तक मुतासिर किया है? खास तौर पे सोशल मीडिया ने हमारी कौम को, हमारे बच्चों को ख़राब किया है बेटा। मैं माफ़ी चाहती हूँ ये कहते हुए, मुझे नहीं कहना चाहिए, क्योंकि वो ड्रामे जो है ना आजकल जो देखते हैं हम, आप यकीन करें बेटा वो हमारी कौम को ख़राब कर रहे हैं। वो बिल्कुल ना वो राइटर रहे हैं ना। पहले हमारी ड्रामों में हमारी तहजीब होती थी, हमारा मज़हब होता था, हमारा कल्चर होता था, अब वो नहीं रहा। लेकिन आप टेक्नोलॉजी तो वैसे किसी हद तक अच्छी चीज भी है, एडवांस होना भी, लेकिन उसका इस्तेमाल एडवांस होना चाहिए, लेकिन बेटा तहजीब के दायरे में। बिल्कुल, ये बात तहजीब के दायरे में। बिल्कुल सही। कुछ ऐड करेंगे प्रोफेसर साहब? नहीं, मैं अगर इसी टॉपिक में देखूं तो ये बात दुरुस्त है आपा की, चीज़ें मेहनत करने से तरक्की पाती हैं और अगर मेहनत छोड़ दे तो जवाल आ जाता है। ऐसे हमारे ड्रामों में, ड्रामा हमारा जिन्हें शायद पार देखा जाता था और इसकी तारीफ थी बहुत ज़्यादा।
अच्छा मैं कम ड्रामे देखता हूँ, मेरे ड्रामा की बहुत थोड़ी मिकदार है, फिर अगर देख लूँ तो नाम ही याद नहीं रहता, लेकिन मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, मैंने पढ़ा है उसका क्लाइमेक्स कब होता है, डिन्यूमे कब होता है, मुझे उसकी यानी आप कह लें कि जो टेक्निकलिटीज़ का अंदाज़ है तो वो अब लिहाज नहीं रखते उसका, कि मतलब अगर आपने अपने कारी को, देखने वाले को, नाज़िर को मुतमईन नहीं करना कि यार ये तो सरासर सामने ज़्यादती है, यहाँ तो ये बात पता चल जानी चाहिए, वहाँ से वो ऐसे गुजार जाते हैं जैसे देखने वाले सारे ड्रामे और को पता है ये देखते हैं शादी पुराने देखें, मेरा ख्याल आप है ऐड कीजिएगा, क्योंकि हम देखते हैं कि इतना वक्त अब किसी के पास नहीं है कि मेरे पास मुझे तो इशफाक साहब के ड्रामे तेरा मन चले का सौदा अगर आज भी देखें, वाह क्या बात, मेरे भाई उनका प्रोग्राम किया चलेगा करते थे सौदा। आजम खुर्शीद जाविया के नाम से, अगर आपके नजरों से गुजरा कभी हो तो वो बाकायदा मेरे पास बानो आपा की किताबें हैं, अशफाक साहब की किताबें हैं, मैं तो बल्कि हमारा एक पेज बना हुआ है आर्टिस्ट रिक्यूटी का, मैं रोज अपने आने वाले बच्चों को और जो हैं बच्चे उन्हें कहती हूँ कि आप उनकी किताबें पढ़ें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बिल्कुल ऐसा है जी। फासिल, ये ड्रामा असल में ना कमर्शियल हो गया है इस वक्त, हाँ। तो कमर्शलाइजेशन की वजह से वो जो एक परफेक्शन थी वो कम हो गई है, ख़त्म हो गई है। हमारे ये जो पुराने आर्टिस्ट थे, ये बड़ी जैसे आपा भी बता रही हैं, कितनी रिहर्सल करते थे, डायलॉग्स के ऊपर काम होता था, राइटर भी एक मकसद के तहत स्क्रिप्ट लिख रहा होता था ना पूरा, उसके पीछे एक पूरा एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस है जिसको वो कन्वे करना चाह रहा है, नेशन बिल्डिंग करना चाह रहा है। कमर्शलाइजेशन के दौर के अंदर नेशन बिल्डिंग मेरा मकसद नहीं है, प्रॉफिट कमाना मेरा मकसद है, और नौजवानों का अटेंशन स्पैन श्रिंक हो चुका हुआ है, तो वो टिकटॉक की रील्स देख देख के, छोटे अटेंशन स्पैन्स के, तो अब कोई बड़ा डायलॉग क्यों लिखे, बड़ा किरदार क्यों डेवलप करे, राइटर लिखता ही नहीं है, राइटर भी कमर्शियल लिखता है, वो कमर्शियलिज्म बिकता है। और जो हमने अपने रिश्तों की जो तकजीब कर दी है, धजियां बिखेर दी हैं, द वेरी लिटरल सेंस, और वो जो आपा जिसको कह रही हैं कि जी तहजीब की धजियां बिखेर दी हैं, हमारा ड्रामा ज़रूपा ज़वाल है, और ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है। अगर इसको एज अ टूल हम इस्तेमाल कर सकते थे, और बाज़ ममालिक ने, जैसे टर्की है, उसने इसको सॉफ्ट पावर है ना, ये सॉफ्ट पावर होती है मुल्कों की, हॉलीवुड सॉफ्ट पावर है, आप उनके कल्चर से डिसएग्री कर सकते हैं मगर उनकी फिल्म एक तगड़ी फिल्म है, बिल्कुल, लेकिन उनका ड्रामा तगड़ा है। ईरान का सिनेमा, टर्की का ड्रामा, हम भी ये कर सकते हैं, अपनी रवायात को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, और बड़ा पैगाम दे सकते हैं। बिल्कुल, और में तो खत्म वैसे हो तो गया। दे आर लूजिंग industry देमसेल्व्स एज वेल। हॉलीवुड की अगर आप बात करें तो हॉलीवुड भी अब वो मार्वल कॉमिक से उठाकर वो उसको छापने की वो कोशिश भी कर रही है, लेकिन बड़ी तो फिल्म आपको बनाएंगे। माजी आप से सही कह कुछ रहे हैं। अच्छा जो है वो समेट लेना चाहिए, हाँ, और फिर बेशक। जिद्दत इख्तियार करनी चाहिए। हम ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक पर जाने के बाद अफ्तार में हो जाएगा लाहौर में, आप अफ्तार कीजिए और हम ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। खैर रमज़ान में एक बार फिर से खुशामदीद। खैर खैरियत से आप लोगों ने अफ्तार कर लिया होगा। मैं लाहौर के बासियों की बात कर रही हूँ। अब से कुछ ही देर में कराची में भी अफ्तार होगा। अपनी खास दुआओं में हमें भी जनाब याद रखा कीजिए, और उम्मत मुसलमान को याद रखा कीजिए, पाकिस्तान को याद रखा कीजिए। हमारी बड़ी खूबसूरत सी नशिस्त है, अब इसको ज़रा समेटने का वक्त आ गया है। आपा, आप यहाँ आई, हम आपके बड़े मशकूर हैं। आपने हमारी जो खैर रमज़ान ट्रांसमिशन है इसको चार चांद लगाए, हमें आपसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। जाते जाते कोई पैगाम आप देना चाहेंगी? मैं सिर्फ ये पैगाम देना चाहूँगी कि हमें अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करनी चाहिए ताकि वो एक अच्छे पाकिस्तानी बन सकें। वाह वाह वाह। प्रोफेसर साहब, आप मैं आज के मौजू के हवाले से दो तीन चीज़ें समेटना चाहता हूँ। हुज़ूर सरवत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत तवील हदीस है, आखिरी एक जुमला पढ़ता हूँ। हुज़ूर सय्यदा कायनात को आका अलैहि सल्लम ने अपनी प्यारी शहज़ादी को फरमाया, मेरी बेटी इन्नहा लहिब्बतु अबी के वरब्बिल काबा, मुझे रब्बे काबा की कसम, आयशा तुम्हारे बाप की महबूबा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम उनसे मोहब्बत करते थे। और हज़रत सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आपसे किसी ने पूछा रसूलुल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब कौन है? मैं कई बार ये बात का मज़ा लेता हूँ, अपना नाम ले लेती तो सच होता, कोई डिनाइल नहीं था इस बात का, लेकिन आप सिद्दीक़ा है, सिद्दीक की बेटी हैं। आपने कहा रसूलुल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब सय्यदा फातिमा तो ज़हरा थी, और फिर मर्दों में उन्होंने कहा ज़ौजुहा, उसका खावंद। हालांकि मर्दों में अपने वालिद गिरामी का नाम लेती तो तब भी बात दुरुस्त थी, लेकिन जो वो हकीकत देख रही थी उन्होंने कहा मौला कायनात मौला अली और मुर्तज़ा। और फिर जब हदीस रिवायत की, मैं कहता हूँ आज शाजी का वो पैगाम
کہ جو امت کو اکٹھا ہو جانا چاہیے، وہ حدیث پاک جس میں میرے آقا نے فرمایا کہ النظر الی وجہ علی عبادت، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، اس حدیث کی راویہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سبحان اللہ۔ اللہ میری آخری بات ایک کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فیصل فہد آپ کیسے جی وہ بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ پروفیسر صاحب نے جو بات کو جہاں پہ لے گئے ہیں، یہی بات ہے میرا خیال ہے عملی طور پہ یہ کرنے کی ضرورت ہے۔ فرقہ واریت کے جن کو شکست دینی ہے، امت کو اکٹھا کرنا ہے، ہیروز کو تقسیم نہیں کرنا۔ ہمیں بڑا وقت لگتا ہے اپنے تعصبات کو سے ریسل کرنے میں، اپنے تعصبات کو ہم نے شکست دینی ہے۔ قومیں وہی آگے جاتی ہیں جو اپنے تعصبات کو شکست دیتی ہیں، اور تاریخ سے لیسنز لینے ہیں۔ تاریخ عقیدہ نہیں ہوتی، تاریخ سے فرقہ واریت نہیں لینی، لیسنز لینے ہیں۔ اگر کہیں پر غلطی ہوئی ہے تو اس غلطی سے سبق سیکھ کر ہم نے جوڑ کے آگے نکل جانا۔ That is what we need to do۔ ہم نے جو 1.5 اینٹ کی مسجدیں بنا لی ہیں صحابہ و اہل بیت کے نام پر، امت کو توڑ رہے ہیں، ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ یاد رکھا کریں کہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو، جن کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی صلاحیت دی ہے، بولنے کا رزق دیا ہے، یہ فوٹیج ان دا ویری لٹرل سینس ریکارڈ ہو رہی ہے۔ کل سرکار دو عالم کی بارگاہ میں اگر یہ فوٹیج پریزنٹ ہو اور آقا یہ سوال کریں کہ یار تمہیں بولنے کا ہنر اللہ نے عطا کیا تھا اور تم امت کو توڑ کے آئے ہو، تو امت میں فرقے کریٹ کر کے آئے ہو، ڈویژنز کریٹ کر کے آئے ہو، تو میں اور آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ تو میں تو یہ سوچ کر اس تھاٹ ایکسپیریمنٹ کو کر کے کانپ جاتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں، میرا دل کرتا ہے، میرے دل کی فیلنگ ہے کہ ہم امت کو جوڑنے کے لیے، رفع کرنے کے لیے نا، وہ بابا فرید الدین کی میں بات کر کے بات کو سمیٹتا ہوں۔ کسی نے ان کو کینچی پریزنٹ کی، کوئی بات ہوگی، انہوں نے کہا مجھے کینچی پریزنٹ نہ کرو، مجھے سوئی دھاگا پریزنٹ کرو۔ فرید الدین جو ہے کاٹتا نہیں ہے، وہ سیتا ہے، وہ جوڑتا ہے۔ جوڑنے والے بنے، اللہ ہمیں جوڑنے والا بنا۔ آمین آمین، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی کی توفیق عطا فرمائے جناب۔ میں اپنے تمام مہمانوں کی شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں پر ہمارے ساتھ موجود تھے آج کی اس خصوصی نشست میں، ہماری ٹرانسمیشن میں۔ پروفیسر ناصر صاحب، پروفیسر فہد علی کاظمی صاحب، اور جو ہماری سینئر اداکارہ ہے عذرا آفتاب صاحبہ، آپ کی مشکور ہو، اور خرم صابری صاحب آپ کی مشکور ہوں۔ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، آپ سے ملاقات ہوگی کل، اور اپنا آپ نے خیال رکھنا ہے، فیڈ بیک دینا ہے۔ کراچی میں کچھ ہی دیر میں افطار ہونے والا ہے، دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ جاتے جاتے ہم درخواست کریں گے خرم صابری صاحب سے کہ ہمیں کچھ سنائیں۔ جو کچھ بھی مانگنا ہے در مصطفیٰ سے مانگ، اللہ کے حبیب شہ انبیاء سے مانگ۔ اب تک کہاں اندھیروں میں بھٹکا ہوا تھا تو، گر روشنی کی چاہ ہے تو نور خدا سے مانگ۔ میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میں بن کے سوالی آیا ہوں، میں بن کے سوالی آیا ہوں۔ میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا۔ مجھے نظر کرم کی بھیک ملے، نظر کرم کی بھیک ملے، مجھے بھیک ملے، آقا بھیک ملے، کرم کی بھیک عطا ہو گناہ گاروں کو، سہارا دیجئے سرکار، بے سہاروں کو بھیک ملے، آقا بھیک ملے، مجھے نظر کرم کی بھیک ملے، میں یہ جھولی خالی لایا ہوں۔ میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا۔
بجا گناہوں میں گزری ہے زندگی ساری، میں تجھ کو بھول گیا تھا اے رحمت باری، گناہ گار سہی پھر بھی خوش نصیب ہوں میں، شریک امت عالی میں اے حبیب ہوں میں خاک بن کے فضا میں بکھر گیا ہوتا، وسیلہ ملتا نہ تیرا تو مر گیا ہوتا، بھیک ملے آقا بھیک ملے مجھے نظر کرم کی بھیک ملے، میں یہ جھولی خالی لایا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، کہاں کہاں نہ پھرا میں سکون جاں کے لیے، تڑپ رہا ہوں مگر تیرے آستاں کے لیے، تو ہی ہے قبلہ تو ہی ہے قبلہ، تو ہی کعبہ، تو ہی ایمان ہے، تو خدا کا عشق ہے، ارض و سما کا عنوان ہے، رہے خدا سے میری راہ جوڑ